बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं इरफान हाशमी और आपको प्रोग्राम में खुश आमदीद कहता हूं। सबसे पहले आज की अहम खबरें और चंद अहम सवालात। इमरान खान की जेल से ऑडियो लीक हो गई है। इमरान खान को पाकिस्तान की सियासत से माइनस करने का आपने ख्वाब देखा, लेकिन आप इमरान खान तो क्या आप उसकी ऑडियो को भी माइनस नहीं कर सके। इस ऑडियो लीक के बाद पाकिस्तान की सियासत के ऊपर इसके क्या असरात मुरतब होंगे और पाकिस्तान में ताकतवर हलके क्या सोच रहे हैं, और इस ऑडियो को लेकर जो इमरान खान की आवाज़ में पैगाम बाहर आया, पाकिस्तान की आवाम क्या डिमांड कर रही है, इसका हाल अहवाल भी मैं आपके सामने रखूंगा। और व्यूअर्स, लंदन में मेरी एक एयरफोर्स के ट्रेनर से मुलाकात हुई और उसका इमरान खान के बारे में क्या कहना था ये भी मैं आपको बताऊंगा। और फिर व्यूअर्स, आपको ये बता दें कि इमरान खान ने मुज़ाकरात के हवाले से ग्रीन सिग्नल दे दिया, अचकज़ई को कप्तान बना दिया है नया मुज़ाकरात का, और इसके क्या असरात मुरतब होंगे और पाकिस्तान की सियासी जमातें क्या अचकज़ई साहब के साथ मुज़ाकरात करेंगी ऑन बिहाफ ऑफ इमरान खान, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ, और क्या रास्ता निकल पाएगा या नहीं। और राना सनाउल्लाह ने जो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ पर ताज़ा तरीन हमला किया, इसके बाद तहरीक इंसाफ का क्या जवाब आया, इसकी तफसील भी आपको हम बताएंगे। और बजट शहबाज शरीफ साहब ने एक ऑफ़र करवाई है आसिफ अली जरदारी को। मुल्क कहीं पर स्टैंड नहीं करता है और इनकी ऑफ़र्स और इनकी व्हीलिंग डीलिंग जो है वो चल रही है, इसका भी मुकम्मल अहाता करूंगा मैं आज की इस नशिस्त में। लेकिन व्यूअर्स, सबसे अहम खबर आज की, इमरान खान की आवाज़ को आपने पाकिस्तान के अंदर रोकने की कोशिश की, आपने इमरान खान के नाम पर पाबंदी लगा कर देख लिया, आपने इमरान खान की तस्वीर पर इंक्वायरियाँ बिठा कर देख लिया, और आपने हर वो हरबा आजमा कर देख लिया जो आपके इख्तियार में था। लेकिन शायद तकदीर आपके इख्तियार में नहीं है, तकदीर पर आपका जोर नहीं चलता और इमरान खान की आवाज़ जेल से बाहर आ जाती है। व्यूअर्स, इमरान खान की ऑडियो लीक के पाकिस्तान के सियासी मंजरनामे पर बहुत गहरे असरात मुरतब होंगे, ये बात आपने याद रखनी है। ऐसे वक्त में जब इमरान खान की एक तस्वीर तहरीक का काम करती है, जस्ट इमेजिन करें, एक ऑडियो आई 16 मिनट की। ये 16 मिनट की ऑडियो पाकिस्तान की मौजूदा हुकूमत और उनके प्यार करने वालों के लिए बहुत मुश्किलात खड़ी कर देगी। आपने इस सियासी मंजरनामे को इस तनाजुर में अब देखना है, क्योंकि इमरान खान जेल में मौजूद थे और वो अपना मुकदमा नहीं लड़ा। वो कहता है, ज़रा गौर कीजिएगा इमरान खान के अल्फाज, उनके ज़ुबानी उन्होंने क्या कहा। इस ऑडियो में सुप्रीम कोर्ट के जजेस भी बोल रहे हैं जी, और ये ऑडियो नैब तरमीम समात केस की है। कमरा अदालत से ये ऑडियो रिकॉर्ड जो है वो की गई है। इमरान खान क्या कह रहे हैं, वो ये कहते हैं कि मैं ये कह रहा हूँ कि नैब 2 करोड़ की चीज़ को 3 अरब की दिखाता है ताकि मुझे फंसाया जा सके। नैब का चेयरमैन चाहिए कि सुप्रीम कोर्ट लगाए, जब गवर्नमेंट चेयरमैन लगाती है तो फिर मसाइल पैदा होते हैं। यानी उनकी अपनी मर्ज़ी का होगा ना कि फ़लाँ को पकड़ लो, फ़लाँ को रोक लो, फ़लाँ को सियासी तौर पर हमने इंतकाम लेना है, और ये बाहर ना आने पाए। अब हो क्या रहा है, इमरान खान के ख़िलाफ़ जो नई रेफरेंसेस तैयार किए गए, नैब को इस्तेमाल आप कर रहे हैं ना, फिर आप नैब तरमीम पर तरमीम लेकर आते हैं। पहली तरमीम से आपका पेट नहीं भरा, आपकी आंखों को ठंडक नहीं पहुंची, तो आपने कहा कि ठीक है, इमरान खान को अब हमने मज़ीद रिमांड पर जेल में रखना है, तो ऐसा करें कि रिमांड को मज़ीद बढ़ा दिया जाए। गो के नून लीग के अंदर से आवाज़ें उठी कि आप इसे इस्तेमाल कर रहे हैं, लेकिन नैब तरमीम के ज़रिए नैब को इस्तेमाल दोबारा किया गया। खान साहब बोल रहे थे और दुनिया सुन रही है अब ये 16 मिनट की गुफ्तगू इमरान खान की। फिर इसके ऊपर जस्टिस अतर मिल्ला के साथ इमरान खान का एक मुकालबा भी है। मैंने नोट लिखा और इसमें इमरान खान साहब का अपना बयान लिखा कि कौन नैब को चलाया करता था। जनरल बाजवा की तरफ इशारा किया। जस्टिस अतर मिल्ला कहते हैं कि नैब का गलत इस्तेमाल नहीं होना चाहिए। इमरान खान ने फिर पाकिस्तान की आवाम की वकालत किन अल्फाज में की, वो ये कहते हैं कि मैं जेल में हूँ, मुझे कोई फ़र्क नहीं पड़ता। गौर कीजिएगा इस जुमले के ऊपर। हम तो पहले आपको सुनाते रहे ना कि खान साहब ने ये कहा, दूसरी तरफ से जस्टिस जवाल मंदोखेल का क्या कहना था, अतर मिल्ला ने किस चीज़ का हवाला दिया। लेकिन मुलाहिजा कीजिए खान साहब क्या कह रहे हैं। खान साहब ये कहते हैं कि मैं जेल में हूँ, पाकिस्तान की आवाम की सुन ले। इमरान खान क्या कहता है कि मैं जेल में हूँ, मुझे कोई फ़र्क नहीं पड़ता, लेकिन नैब की वजह से मुल्क का बेड़ा गर्क हो जाएगा। लोग यहाँ से पैसा बाहर चोरी करके भेज देते हैं, गरीब लोग बाहर से पैसा लाते हैं। उन्होंने मुझे 5 दिन में 3 सज़ाएं दी, हमने जेल से बैठकर इलेक्शन लड़ा। मुल्क में फ्री एंड फेयर इलेक्शन होने चाहिए, तभी सियासी इस्तेहकाम आएगा। अब आप अंदाज़ा करें वो बातें जो इमरान खान ने पाकिस्तान की आवाम की हमायत में कही, पाकिस्तान की आवाम की वकालत करते हुए अपना मौक़िफ़ सुप्रीम कोर्ट पाकिस्तान के उन जजेस के सामने रख रहे हैं जिनमें से बहुत सारे इमरान खान को जेल के अंदर ही देखना चाहते हैं। इमरान खान अब तारीख़ का वो हिस्सा है
جو ہمارا حال بھی ہوگا اور ہمارا مستقبل ہوگا، اور کیونکہ یہ تمام انڈیکیٹرز اب آپ کو پاکستان کے سیاسی منظرنامے پر نظر آئیں گے۔ یہ کوئی تعریف نہیں ہے، یہ کوئی ایسی بات نہیں ہے جو آپ کسی ایجنڈے کے تحت یا لابنگ کرنے کے لیے عمران خان کے حوالے سے کہیں۔ یہ وہ انڈیکیٹرز ہیں جو آپ کو پاکستان کے سیاسی منظرنامے سے مل رہے ہیں۔ آپ نون لیگ کے اپنے کیمپس کے اندر جب کسی سے گفتگو کرتے ہیں، وہ بھی کہتے ہیں کہ یار عمران قابو نہیں آندا۔ لوگ عمران خان کی شہرت سے، مقبولیت سے، دونوں سے خائف ہیں، اور شہرت ایسی ہو عمران خان جیسی، یہ نعرے نون لیگ کے اندر سے لگ رہے ہیں۔ پاکستان پیپلز پارٹی ڈیل کر کے اگر کسی کو وزیر اعظم بنا دے یا کسی کو اس کی کرسی سے اتار دے، یہ سیاست، گندی سیاست پاکستان کے اندر ہوتی ہے۔ لیکن اس سیاست کے اندر یہ پہلی مرتبہ ویورز ہوا کہ عمران خان کی یہ 16 منٹ کی آڈیو پاکستان میں بہت حاوی پڑنے والی ہے لوگوں کے اوپر، کیونکہ لوگوں نے اب عمران خان کو سن لیا کہ ان کا لیڈر، جس کی مقبولیت اس وقت پاکستان میں سب سے زیادہ ہے، اور وہ لیڈر جو عوامی مینڈیٹ پر بات کر رہا ہے، وہ لیڈر جو اس وقت پاپولر لیڈر ہے، وہ لیڈر جو پاکستان کی عوام کے حوالے سے پاپولر فیصلے کرنے کی بات کرتا ہے، یہ اس کی آڈیو ہے، اور وہ کن الفاظ میں پاکستان کی عوام کی وکالت کر رہا ہے۔ پھر ایک جج کہتے ہیں کہ سیاستدان جیل جاتا ہے تو زیادہ میچور ہو جاتا ہے، وہ غلطیوں سے سیکھتا ہے اندر بیٹھ کر۔ اچھا، مجھے یہ بات جو تھی نا اس وقت بھی اچھی نہیں لگی، لیکن یہ بات کہی گئی جج صاحب کی طرف سے، کیونکہ سیاستدان جیل میں کیوں جائے؟ غلطی کرے گا تو جائے گا، چوری کرے گا تو جائے گا، ڈاکہ ڈالے گا تو جائے گا، ویسے کیوں جائے گا؟ اگر آپ انتقام لینے کے لیے جیسا عمران خان کے ساتھ کیا، اب جب خان صاحب کے جتنے کیسز ان کے اوپر بنائے گئے یہ سب بری ہو جائیں گے، تو عمران خان کے یہ 1 برس جب گزر چکا اور اب آنے والے کتنے مہینے عمران خان کو جیل میں رکھا جاتا ہے، یہ واپس کون کرے گا؟ یہ عمران خان کی زندگی سے مائنس نہیں ہوئے، یہ پاکستان کی معیشت سے آپ نے یہ جو 1.5 برس 2 برس یا جتنا بھی عرصہ خان صاحب اندر رہتے ہیں، یہ آپ نے پاکستان کے ساتھ ظلم کیا، اور پاکستان کی ترقی سے یہ وقت آپ نے مائنس کر دیا۔ پھر خان صاحب کی جو سماعت جس میں وہ بول رہے تھے، اس کا دوسرا حصہ شروع ہوتا ہے جس میں سارے ججز مل کر کہتے ہیں کہ عمران خان کو دوسری سیاسی جماعتوں کے ساتھ مل کر بیٹھنا چاہیے اور مسائل کا حل نکالنا چاہیے۔ دوسرے حصے کی آڈیو جی نہیں آ سکی، مگر اب سپریم کورٹ میں عمران خان کے دلائل کی آڈیو لیک نہیں رک سکی۔ کافی سخت سیکیورٹی ہے، آپ یہاں پر پوری کی پوری پلٹون لا کر بٹھا دیں، لیکن یہ جو لوگوں کے خیالات ہیں نا، جو جذبات ہیں، آپ انہیں روک نہیں سکتے۔ وہ چاہے کہیں پر بھی بیٹھے ہو، چاہے وہ سرحد پر بیٹھا ہو نوجوان بھی ہے نا، پاکستان کی افواج کا کوئی جوان بھی اگر وہاں پر بیٹھا ہوا ہے، تو وہ بھی اگر عمران خان سے محبت کرتا ہے نا، تو کوئی اسے گولی اور کوئی سرحد اس کے درمیان، عمران خان کے درمیان اور اس نوجوان کے درمیان جو ہے وہ کھڑی ہو جائے، یہ محبت اب رکے گی نہیں۔ میں آپ کو نا اس کی ایک ایگزامپل دے دیتا ہوں۔ میں موجود تھا لندن میں ایک نجی محفل کے اندر، اور وہاں پر میرا آمنا سامنا ایک ایئر فورس کے ٹرینر کے ساتھ ہوا، اور میں نے اسے 2-3 چیزیں پوچھی، کسی نے تعارف کروایا اور اس نے کہا کہ دیکھیں پاکستان کے حالات کے بارے میں آپ کا کیا خیال ہے؟ میں نے کہا جی یہ حالات ابھی اسی طرح چلیں گے، لیکن عمران خان کی جو رہائی ہے، جب تک آپ نہیں چاہیں گے عمران خان صاحب باہر نہیں آئیں گے۔ اس کے اوپر وہ مسکرانے لگے، اور وہ سمجھ گئے تھے کہ میرا اشارہ کس کی طرف ہے، پاکستان کی اسٹیبلشمنٹ کی طرف ہے، اینڈ ہی واز اے پارٹ آف دیٹ۔ تو اس کے اوپر وہ بہت زیادہ بعد میں کھلکھلا کے ہنسے بھی، اور پھر انہوں نے مجھ سے ایک اور سوال کیا کہ معیشت کے حوالے سے آپ کا کیا خیال ہے؟ اوورسیز پاکستانی بہت بڑی ریمیٹنس جو ہے پاکستان میں بھیجتے ہیں، لیکن ہمارے حالات ٹھیک نہیں ہو رہے۔ بھئی خیرات جب آپ مانگیں گے، ملک و ملکی جہاز آپ نے پکڑا ہوا ہے اور آپ جا رہے ہیں، خیرات کے اوپر صرف یتیم خانے چلتے ہیں، خیرات کے اوپر ملک نہیں چلتے، اور کوئی پلان نہیں ہے اور کوئی اسٹریٹجی نہیں ہے۔ اور مجھے کل کسی نے لاہور سے ایک پوسٹر شیئر کیا جس کے اوپر لکھا ہوا تھا مریم سپیڈ، یعنی یہاں پر سپیڈ پہلے شہباز شریف صاحب کو کہا جاتا تھا، اور اب مریم کے نام کے ساتھ سپیڈ لگا دیا گیا۔ تو یہ نام رکھ دینا اور نام بنا دینا اور نام بگاڑ دینا، ہماری سیاست یہی ہے۔ اب ویورز، یہ جو معیشت کی بات ہے نا، جو بہت ہی انٹرسٹنگ بات انہوں نے کہی، اور مجھ سے وہ بار بار پوچھ رہے تھے عمران خان کے بارے میں آپ کا کیا خیال ہے؟ ہمارے خیالات تو عمران خان کے بارے میں پوری دنیا جانتی ہے کہ ہم کیا سوچتے ہیں۔ اور انہوں نے جب مجھ سے یہ سوال کیا کہ معیشت کو کون سنبھال سکتا ہے، تو میں نے کہا جی ان سے تو نہیں ہوگا۔ اگر پاکستان کے اندر خزانے بھرے ہوتے تو جو اس وقت ہم انڈائریکٹ
आमरीत की शक्ल देख रहे हैं तो शायद ये डायरेक्ट आमरीत होती, ख़जाने भरे होते तो लोगों ने कहना था ठीक है जी हम मुल्क चला लेंगे। लेकिन अब हालात क्या हैं कि आपके ख़जाने खाली हैं, मुल्क के पास पैसा नहीं है, तो इसीलिए शहबाज शरीफ साहब किसी और के लिए मुल्क मुल्की फिर रहे हैं और कर्जा लेने की बात करते हैं। तो इस पर उन्हें क्या जवाब दिया, बहुत ही अहम नुक्ता है। और ये मैं आपको इसलिए वाक़या सुना रहा हूँ चूँकि ये लोग सोचते हैं और लोगों के अंदर अब वो नहीं बोल रहे, इमरान खान बोल रहा है। तो मुझे उन साहब ने जिनका ताल्लुक़ एयरफोर्स से था, वो ट्रेनर हैं, इस वक्त हाजिर सर्विस हैं, उन्होंने कहा कि जनाब हाशमी साहब आप क्या बात कर रहे हैं, इस मुल्क को करें हवाले इमरान खान के और फिर मैं देखता हूँ कि ये मुल्क तरक्की कैसे नहीं करता। इमरान खान दुनिया भर से सरमाया लेकर आएगा, हमें शहबाज स्पीड की, मरियम स्पीड की ज़रूरत नहीं है और मुल्क तरक्की करेगा। ये वो अल्फाज थे जो जितने लोग वहाँ पर बैठे हुए थे वो सब हैरान थे कि देखें एक बंदा जो बात कर रहा है। तो इमरान खान अब लोगों के अंदर से बोल रहा है, लोगों की गुफ्तगू में इमरान खान, लोगों के ख्यालात में इमरान खान, जब भी वो अपने साथ ज़्यादतियाँ होते हुए देखते हैं तो इमरान खान याद आता है। इमरान खान की अब ये जो 16 मिनट की ऑडियो है ना, जो मैंने इतनी लंबी तमहीद बनाकर ये पूरा वाक़या आपको सुनाया, ये इनकलाब बर्पा करेगी। और याद रखिएगा कौम ने अब सुन लिया है, अब देख भी लेगी, सुन लिया है, देख भी लेगी कि उनका लीडर किस तरह से उनके लिए जेल में बैठकर वकालत कर रहा है और उसे अपनी परवाह नहीं है। यहाँ पर तो ये हुआ ना, मेरी बेटी के साथ ये कर दिया गया, मेरे बेटों के साथ ये कर दिया गया, हमें कंधा देने के लिए मुल्क में आने की इजाज़त नहीं थी, हमने दूसरे मुल्क में बैठकर कंधा दिया जनाजे को। जनाब इमरान खान इस किस्म के एक्सक्यूज़ जो है, जब आपने कौम की को लीड करना हो ना तो फिर ख़ानदान बहुत पीछे रह जाते हैं। और अब इमरान खान पाकिस्तान की कौम में बोल रहा है, चाहे वो किसी भी मकातब फ़िक्र से उसका ताल्लुक़ हो, किसी भी तबके की नुमाइंदगी करता हो, किसी भी प्रोफेशन से हो, इमरान खान अब हर शख्स के अंदर बोल रहा है और लोग उसे सुन रहे हैं। और व्यूअर्स आपको दूसरी खबर मैं ये भी दे दूँ कि बैरिस्टर गौहर ने मुज़ाकरात के हवाले से पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का मौक़िफ़ दो टोक अल्फाज में बयान किया। आप भी ये सोचते होंगे कि खान साहब कभी कहते हैं मुज़ाकरात हमने नहीं करने, लेकिन एकदम से वो मुज़ाकरात की बात के ऊपर कैसे आ गए। व्यूअर्स आपको याद रखना चाहिए इस मुज़ाकरात की स्टेटमेंट के पीछे पाकिस्तान की अदलिया का हाथ है और ये तमाम बातें जेल के ओपन फोरम पर की गई, दबे अल्फाज में की गई और ये पैगाम इमरान खान तक पहुंचाया गया। और इमरान खान ने इस पैगाम को किसी हद तक कबूल भी कर लिया कि हमने अब तमाम सियासी जमातों से गुफ्तगू करनी है। मैंने आपको ना कई रोज़ पहले ये सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान की अभी प्रोसीडिंग नहीं हुई थी, ये खबर आपको दी थी कि सब कमेटीज़ और कमेटीज़ के साथ बात की जाए और इमरान खान ने ये बड़ा वाज़ेह पैगाम पार्टी के लोगों को दे दिया है। अब खान साहब के हवाले से बैरिस्टर गौहर क्या कहते हैं, वो ये कहते हैं कि इमरान खान मुज़ाकरात और उनके साथ जो हुआ उसे माफ़ करने के लिए तैयार है। खान साहब अपने साथ तो माफ़ कर देंगे ना, लेकिन जो कौम के साथ हुआ उसे माफ़ नहीं करेंगे। और लीडर ऐसे ही होते हैं, आप जितनी मर्जी तकलीफ़ें एक इंसान को दे दें, वो कहेगा यार कोई बात नहीं मैं माफ़ कर देता हूँ, लेकिन कौम के साथ आप क्यों जुल्म कर रहे हैं। नवाज शरीफ पाकिस्तान आया, उसने अपनी तकरीर मैं, मेरा, हमारा और हाउस ऑफ शरीफ, इससे वो तकरीर आगे नहीं बढ़ी कि हमारे साथ जुल्म किया गया, मेरी हुकूमत को चलता कर दिया गया। वो अभी तक उसी ट्रेजिडी से जो ग्रीक ट्रेजिडी में कन्वर्ट हो गई है उससे वो बाहर नहीं आए। और इमरान खान क्या कहता है कि मैं अपने साथ होने वाले तमाम जो मुजालिम थे, कातलाना हमलों को भी माफ़ करने के लिए तैयार हूँ, लेकिन जो कौम के साथ हुआ उसे कभी माफ़ नहीं करेंगे। फिर वो ये भी कहते हैं कि पीटीआई कई बार कह चुकी मेरे साथ जो हुआ माफ़ करने को तैयार हूँ, मुज़ाकरात के रास्ते खोले जाएँ, आइन और कानून के दायरे में रहते हुए बातचीत के लिए तैयार हैं। फिर सरबराह पश्तूनख्वा मिली अवामी पार्टी महमूद खान अचकज़ई से बात करके मुज़ाकरात का आगाज़ करेंगे। मुज़ाकरात करना पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का अपना फैसला है, लेकिन महमूद खान अचकज़ई और दीगर जमातों के साथ इत्तेहाद है, उन्हें इत्तेमाद में लेंगे। मुज़ाकरात अलायंस की सतह पर भी होंगे और पीटीआई खुद भी इसका आगाज़ कर सकती है। बैरिस्टर गौहर ये भी कहते हैं कि मुज़ाकरात के अलावा कोई ऑप्शन मौजूद नहीं, हमने मुज़ाकरात से कभी इनकार नहीं किया, बर्फ़ पिघल रही है, हम चाहते हैं कि हालात बेहतर हो जाएं, हमारी मुज़ाकरात की पेशकश को किसी डील से ताबीर ना किया जाएगा। गौर साहब अगर आप इसे डील कहें तो कौम नहीं मानेगी, क्योंकि कौम ने अपने कप्तान को सुन लिया कि वो 16 मिनट की ऑडियो के अंदर ऐसा क्या था। कौम नहीं मानेगी कि इमरान खान कोई डील करके बाहर आना चाहता है, कौम नहीं मानेगी कि इमरान खान अपने लिए डील कर रहा है, अपने बच्चों के लिए डील कर रहा है या अपने ख़ानदान के लोगों के लिए डील कर रहा है। फिर वो ये भी कहते हैं कि पीटीआई चेयरमैन पीटीआई के बानी पीटीआई इमरान खान ने सुप्रीम कोर्ट को मुज़ाकरात के लिए कोई ख़त नहीं लिखा।
सुप्रीम कोर्ट के मुज़ाकरात के ऑप्शन का जवाब भी पीटीआई ही देगी। अच्छा, अब ये इसके ऊपर ना शायद बैरिस्टर गौहर को शायद ये बात मालूम नहीं है। एक लीगल टीम जी उसको बाकायदा तौर पे डिक्टेशन दी गई खान साहब की तरफ से, और 7 निकात उसके अंदर ऐड किए गए जो हम आपको पहले बता चुके हैं, क्योंकि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के अंदर बहुत से लेवल के ऊपर सारी इन्फॉर्मेशन एक दूसरे के पास नहीं होती। और बैरिस्टर गौहर जो है शायद उनको ये मालूम नहीं, लीगल टीम उसको ये बाकायदा तौर पर डिक्टेट करवाया गया है कि इस ख़त के अंदर हमने क्या लिखना है। अच्छा व्यूअर्स, अब कुछ चीज़ें ये हैं कि खान साहब ने महमूद अचकज़ई और दीगर जमातों पर इत्मीनाद तो पहले ही था उन्हें, अब उन्होंने फजल रहमान की तरफ भी देखना शुरू कर दिया, तो ये बर्फ़ पिघल रही है सर। और द ग्रेटर इंटरेस्ट मेरा ख्याल है कि तमाम क़ुव्वतों को इकट्ठे होकर इस हुकूमत को गिराना है और इसे घर भेजना है। ये वक्त की अहम तरीन ज़रूरत है। खान साहब ने दरवाज़े खोल दिए हैं और अब देखना होगा कि दूसरी तरफ से किस किस्म का बयान आता है। अब बयान जी दूसरी तरफ से आ भी गया है, और बयान क्या आया? राना सनाउल्लाह साहब मैदान में आए, उन्होंने पाकिस्तान तहरीक इंसाफ पर जी एक बड़ा हमला किया है। अब वो ये कहते हैं कि इस वक्त रिपोर्ट्स हैं कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ कोई नया 9 मई करने जा रही है। देखिए जी, पहला 9 मई तो आपसे संभाला नहीं गया, और मैं बड़ी जिम्मेदारी से बात कर रहा हूँ। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के अगर वो लोग जो इसके अंदर मुलविस हैं, और ये अल्फाज इमरान खान के हैं, उन्हें आप पकड़ें, सजाएं दें, और इमरान खान उसके रास्ते में कभी भी खड़े नहीं होंगे। और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का नाम इस्तेमाल करके अगर किसी ने 9 मई किया तो आप उन लोगों को पकड़ लें खुदा के लिए। यही डिमांड पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की है, इमरान खान की है, पाकिस्तान की आवाम की है, क्योंकि अब हम किसी एडवेंचर के मुतहम्मिल नहीं हो सकते। पाकिस्तान की मईशत के पल्ले कुछ नहीं है। आप इनकी रिपोर्ट्स को उठाकर देख लें, ये जो मर्ज़ी कहते रहें, हमारी मईशत तबाह हो चुकी है। ये ऐलान नहीं सिर्फ करते, क्योंकि कर्ज़ों पर हुकूमतें दोस्तों नहीं चलती, यतीम खाने चलते हैं। और अगर आप पाकिस्तान की हुकूमत को इसी तरह और मुल्क को चलाना चाहते हैं, ये ज़्यादा देर नहीं चलेगा। अच्छा, अब जो दूसरी चीज़ है, राना सनाउल्लाह साहब जो कह रहे हैं ना कि ये 9 मई रिपोर्ट कहीं हो रहा है, मैंने आपको ना बहुत पहले ये कहा था कि तहरीक इंसाफ को चाहिए कि जब ये 9 मई के जितने भी मुल्ज़मान थे, आप अदालतों से सुरखरू हुए, बरी हो गए, आप ये मामला उठाकर एक बड़ी अदालत में लेकर जाएं और 9 मई के मुकदमात के हवाले से आप अपना मौक़िफ़ पेश करें कि ये झूठे मुकदमात हैं और हमें विक्टिमाइज़ किया जा रहा है, नंबर 1। अब दूसरी चीज़ जो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के साथ जोड़ी गई वो ये थी कि खान साहब की जेल में शाही ज़िंदगी। यही हुआ ना कि वो तो जी इस वक्त छुट्टियों पर हैं। ऐसी सहूलियात तो पाकिस्तान में एक 5 स्टार होटल में भी नहीं मिलती। यानी झूठ बोलने का इनका जो म्यार है वो आपके सामने है। यार झूठ तो कोई नस्ली और असली बोला करो, यानी झूठ के भी कोई दर्जे होंगे, लेकिन इनको झूठ बोलना भी नहीं आता। और फिर मैंने आपको ये भी कहा था कि तहरीक इंसाफ को फौरी तौर पर अदालत का दरवाज़ा खटखटाना चाहिए, क्योंकि ये एक सिक्योरिटी रिस्क है। ऐसे ही है ना, आपने उसका खाका भी पेश कर दिया, खान साहब कहाँ सोते हैं, बेड कहाँ पर है, टेबल कहाँ पर है, वो कितने कमरे हैं, अहाता कैसा है, सब कुछ आपने दुनिया के सामने रख दिया। और इसको उठाया जाए मामले को अदालत के लेवल के ऊपर, ताकि इसके ऊपर पूछगिछ हो सके, हुकूमत को टफ टाइम दिया जा सके। लेकिन तहरीक इंसाफ ने अभी तक ऐसा नहीं किया। क्यों नहीं किया? करना चाहिए। आप भी जी टैग करें तहरीक इंसाफ के ऑफिशियल अकाउंट्स के ऊपर, उन्हें बताएं कि ये कितना बड़ा एक रिस्क इन्होंने क्रिएट कर दिया, लेकिन तहरीक इंसाफ ने ऐसा कुछ नहीं किया। अब दूसरी चीज़, ये जो राना सनाउल्लाह जिसके पास अवामी मैंडेट नहीं है, वो एक छोटा सा सियासी बोना है और वो पॉपुलर फैसले करने की कोशिश कर रहा है। पॉपुलर फैसले पॉपुलर मैंडेट से होते हैं राना साहब, और आप जैसे सियासी प्यादे जिनके पास पाकिस्तान की आवाम का मैंडेट नहीं है, बल्कि आप नून लीग की पर्ची पर इस वक्त कुर्सी पर बैठे हुए हैं, आप क्या कहते हैं कि हमारी रिपोर्ट्स है कि 9 मई हो रहा है। तहरीक इंसाफ को फौरी तौर पर जितनी भी स्टेटमेंट्स हैं उनको इकट्ठा करके अदालत जाना चाहिए और इनसे इस बयान की बाकायदा तशरीह करवाई जाए, एक्सप्लेनेशन कॉल की जाए और पूछा जाए कि जनाब ये जो रिपोर्ट्स आप पेश कर रहे हैं, कहाँ पर ये रिपोर्ट्स मौजूद हैं, और हमें उन अवामिल तक यानी अदालत के ज़रिए ये डिमांड की जाए कि बताया जाए कि वो कौन से अवामिल हैं, वो कौन से करैक्टर हैं पाकिस्तान तहरीक इंसाफ में जो 9 मई की प्लानिंग कर रहे हैं, ताकि इस मामले को यहीं पर रोका जा सके और ये मामला अदालत लेकर जाएँ। स्टेटमेंट राना साहब ने जारी कर दी है। अब देखना ये होगा कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ इसका रिएक्शन क्या देती है। अदालत जाएं जी, इसके अलावा कोई हल नहीं है, क्योंकि आपके ऊपर इल्ज़ाम लग रहा है। और जब आप सफ़र करते हैं या पाकिस्तान की कोई दूसरी सियासी जमात सफ़र करती है तो इससे जमहूरियत सफ़र करती है। पॉपुलर फैसले नहीं हो पा रहे, मुल्क चल नहीं रहा, हम कर्ज़ों के बोझ तले दब चुके हैं। हमारी तीसरी पीढ़ी इस वक्त जो है दुनिया में नहीं आई, और जो हमारी तीसरी जनरेशन है वो इस वक्त
قرض میں ہے، اور اس سے پہلے ویورز کبھی نہیں ہوا ہم نے اگر کہیں ترقی کی ہے تو ہم نے قرض لینے میں ترقی کی ہے۔ ہم دنیا کے وہ چوتھا ملک بن گئے جو اس وقت IMF کی لسٹ کے اوپر سب سے ٹاپ کے اوپر ہے، جس نے سب سے زیادہ قرض لیا۔ تو یہ کوئی ایسی بات نہیں جس کے اوپر آپ فخر محسوس کریں، بلکہ شہباز سپیڈ، مریم سپیڈ، یہ جتنی سپیڈز ہیں نا جو اس وقت پاکستان کے اندر جن کے نام رکھے گئے، یہ بہت سپیڈ کے ساتھ پاکستان کا دیوالیہ نکالنے کے لیے نکلے ہیں۔ تو خدا کے لیے PTI کو چاہیے کہ اب 9 مئی کے حوالے سے جن رپورٹس کا رانا صاحب اشارہ کر رہے ہیں جس طرف، اس کے اوپر باقاعدہ سپریم کورٹ کا، اسلام آباد ہائی کورٹ کا یا کسی اور عدالت کا دروازہ کھٹکھٹایا جائے اور ان سے پوچھا جائے کہ ان کے پاس کس قسم کی رپورٹس موجود ہیں۔ بالکل اسی طرح جس طرح کابینہ نے ایک فیصلہ کیا اور عمران خان کے خلاف مقدمے کا، اور کیا ہوا کہ اسے آپ نے لاہور ہائی کورٹ میں چیلنج کر دیا۔ اب اس کے اوپر کابینہ نے کیا فیصلہ کیا ہے، لاہور ہائی کورٹ نے ایک تفصیلی جواب پنجاب حکومت سے طلب کیا۔ اسی طرح اس کے اوپر بھی آپ کو کرنا چاہیے۔ ویورز، آپ کو میں خبر یہ بھی دے دوں کہ شہباز شریف صاحب کی زرداری صاحب کو آفر ہے اور ان کی ملاقات ہوئی، اور شہباز شریف صاحب نے بجٹ کے لیے پاکستان پیپلز پارٹی کی حمایت طلب کر لی ہے۔ پیپلز پارٹی کے تحفظات تھے، خورشید شاہ صاحب بار بار ہی کہہ چکے کہ ہمیں بجٹ میں شامل نہیں کیا گیا، عام آدمی کو کیا ریلیف دیا جا رہا ہے ہمیں یہ بھی نہیں بتایا گیا۔ تو اتحادی ہیں جی آپ اگر انہیں اعتماد میں نہیں لیں گے تو پھر یہ حکومت کیسے چلے گی؟ اچھا، اس میں نے ٹوسٹ کیا ہے، کیچ کیا ہے، یہ بھی میں آپ کو بتا دیتا ہوں۔ پیپلز پارٹی نے نخرے کیوں کر رہی ہے کہ ٹھیک ہے یار، انہوں نے وقتاً فوقتاً یہ پریشر کریٹ کرنا ہوتا ہے، اور یہ بار بار اپنے ایسے بیانات کے ذریعے نون لیگ کو یاد کرانے کے بجائے اسی طرح اتحادی ہے گئے ہیں، اور اتحادی ہونے کی حیثیت سے ہمارے کچھ حقوق بھی ہیں، اور پاکستان پیپلز پارٹی نے اب یہ کام شروع کر دیا ہے۔ وہ بار بار شہباز حکومت کے اوپر پریشر ڈال کے اپنی باتیں منوائیں گے۔ کیا چاہیے جی کہ ان کو روکا جائے، ان کو ڈرایا جائے، ان کو دھمکایا جائے کہ اگر تم نے ہماری باتیں نہ مانی تو دیکھو پھر ہم حکومت کس طرح گراتے ہیں۔ یہ بار بار یاد دہانی پیپلز پارٹی اسی طرح کرواتی رہے گی، اور انہوں نے یہ جو کابینہ میں توسیع کا فیصلہ کیا ہے، اب پتہ یہ چل رہا ہے جی کہ جو پنجاب میں پیپلز پارٹی کو من پسند وزارتیں نہیں ملی، اس کے اوپر ان کے تحفظات تھے، وزارتیں پنجاب میں مل جائیں گی تو یہ معاملہ ٹھیک ہو جائے گا، اور یہی رائٹ ٹائم تھا پیپلز پارٹی سمجھتی ہے پریشر بلڈ اپ کرنے کا کہ اگر ہمیں پنجاب میں وزارتیں نہیں دیں تو ٹھیک ہے، ہم بھی آپ کے اس بجٹ کے اوپر جو آپ سپورٹ لینا چاہتے ہیں وہ ہم آپ کو سپورٹ نہیں دیں گے۔ یہ جو اتحادی سیاست ہوتی ہے نا، یہ بلیک میلنگ کی سیاست ہوتی ہے۔ MQM نے اپنی اس کی ساری تاریخ آپ اٹھا کر دیکھ لیں، انہوں نے ہمیشہ پاکستان کے اندر بلیک میلنگ کی سیاست کی کہ اگر تم ہماری بات نہیں مانو گے تو ہم تم سے الگ ہو جائیں گے۔ کراچی کی وہ بات کرتے رہے، کراچی چلتا ہے تو ملک پلتا ہے۔ یہ سٹیٹمنٹس کس نے دی؟ یہ نعرے کس نے آپ کو دیے؟ یہ ان جماعتوں نے دیے نا۔ پاکستان کی عوام، ہمارا دل کرتا ہے کہ ہم بھی کراچی جا کر رہیں، کراچی کے سمندر کو اسی طرح دیکھیں جس طرح کراچی کی عوام دیکھتی ہے، لیکن دیٹ از سو سیڈ کہ کراچی گندگی کا ڈھیر بن گیا ہے۔ جو روشنیوں کا شہر ہوا کرتا تھا اب آپ کو وہاں پر گندگی نظر آئے گی۔ حالات ٹھیک نہیں ہیں، اور عام بندہ جو ہے وہ گھر سے جب باہر نکلتا ہے تو اسے یہ معلوم نہیں ہوتا کہ وہ کب گھر واپس آئے گا یا نہیں آئے گا، اور لوگ اب اس زندگی کو اب ایک روٹین سی بن گئی۔ روزانہ خبر سنتے ہیں کہ کراچی میں اتنے لوگ جو ہیں موبائل سنیچ ہوا اور مزاحمت کرتے ہوئے نوجوان کو مار دیا گیا۔ ابھی ریسنٹلی جو گولڈ میڈلسٹ تھا بچہ، دیکھیں کتنا پیارا بچہ اس دہشت گردی کی بھینٹ چڑھ گیا۔ اس میں قصور کراچی کی ان سیاسی جماعتوں کا ہے جو کراچی کو اپنی جاگیر سمجھ کر مرکز میں بیٹھ کر سیاست کرتے ہیں۔ ہمیں MQM نہیں چاہیے، ہمیں پاکستان چاہیے، ہمیں کراچی چاہیے، ہمیں پنجاب میں کے اندر ایک خاندان نہیں چاہیے، ہمیں پاکستان چاہیے۔ اور یہ جو علاقائی آپ نے جو سیاست اور پاکستان کے خد و خال کے اندر اس سیاسی یہ جو سیاست ہے جس طرح آپ اسے پروان چڑھا رہے ہیں، یہ ہمیں نہیں چاہیے۔ سیاست کرو پاکستان کے لیے۔ اگر MQM یہ کہے کہ مرکز کو کراچی کے حقوق ملنے چاہیے اور کراچی کی عوام کو ان کے حقوق ملنے چاہیے، یہ نعرہ نہیں ہونا چاہیے۔ نعرہ یہ ہونا چاہیے کہ پاکستان کو اس کے حقوق ملنے چاہیے، پاکستان کی عوام کو اس کے حقوق ملنے چاہیے۔ سندھ کے اندر لوگوں کی پرائیویٹ جیلیں ہیں، پنجاب کے اندر لاہور سے آگے آپ کو ترقی نظر نہیں آئے گی، ٹھیک ہے؟ کراچی میں تو خیر ترقی کا نام و نشان ہی نہیں۔ بلوچستان کے اندر
آپ کو گوادر نظر آئے گا اور وہ بھی پورا نہیں ہو سکا، سی پیک آپ کو نظر آئے گا وہ بھی پورا نہیں ہو سکا، سیاست کی بھیڑ چڑھ گیا۔ اور کے پی کے اندر حالات اگر کہیں پہ بہتر نظر آتے ہیں تو پھر وہاں پہ مہاجرین کے مسائل، دہشت گردی کے مسائل، یعنی پورے کا پورا ملک جو ہے وہ جل رہا ہے، اور کہیں نہ کہیں کوئی نہ کوئی مسئلہ موجود ہے، اور سیاسی جماعتیں ان مسائل کو حل کرنے میں ناکام ہوئی، چونکہ وہ سیاست جس صوبے کے اندر جو جماعت کر رہی ہے وہ اسی لیول کے اوپر سیاست آپ کو کرتی ہوئی نظر آتی ہے۔ ایک ایسی جماعت کی ضرورت ہے، ایک ایسی سوچ کی ضرورت ہے جو ملک گیر ہو، جو پورے ملک کی نمائندگی کرتی ہو، جو صرف کراچی کی نمائندگی نہیں کرتی ہو بلکہ پورے پاکستان کی نمائندگی کرتی ہو، تبھی ہم جو ہے وہ آگے بڑھ سکیں گے۔ مجھے یہ بات کئی برس میں مجھے یہ احساس بھی ہوا اور میں نے اس کو دیکھا بھی ہے۔ برطانیہ کے اندر نا ویورز، جو لوگ ہمیں برطانیہ میں سنتے ہیں، آپ خود اسے آبزرو کر کے دیکھ لیں، ہمارے ہاں یعنی برطانیہ کے اندر کوئی شخص یہ نہیں کہتا کہ جناب میرا تعلق بی جے پی سے ہے، میرا تعلق کانگریس سے ہے، میرا تعلق فلاں جماعت کے ساتھ ہے، غریب عوام پارٹی سے میں بلونگ کرتا ہوں۔ وہ سب انڈینز ہیں اور وہ اپنے ملک کی بات کرتے ہیں، اسی لیے انڈینز ہمارے سے بہت آگے چلے گئے، وچ از اے سیڈ اینڈ ہارش ریالٹی، ایسا ہی ہے۔ اور دنیا کی بڑی بڑی کمپنیز میں جتنے بھی سی اوز ہیں وہ انڈینز آپ کو نظر آئیں گے۔ ہم پیچھے کیوں رہ گئے؟ ہمیں یہاں پر بھی یہ تقسیم نظر آتی ہے، ہم پاکستان کی بات کم کرتے ہیں، ہم سیاسی جماعتوں کے ساتھ وابستگی کی بات زیادہ کرتے ہیں، وچ از اے سیڈ ریالٹی۔ تو یہی چیز آپ کو پاکستان کے اندر بھی نظر آئے گی، پاکستان کی بات کم ہوتی ہے اور علاقوں کی بات زیادہ ہوتی ہے۔ اور یہ جو 18ویں ترمیم تھا جسے لوگ کہتے ہیں جی کہ بڑا زبردست کام ہوا، صوبوں کو ان کے حقوق ملنا شروع ہو گئے۔ دیکھیں جب مرکز میں بیٹھ کر جب پاکستان کی بات ہوگی نا اور صوبوں کی بات نہیں ہوگی تو پاکستان ترقی کرے گا۔ اس میں سب سے بڑا نقصان کیا ہوا 18ویں ترمیم کا کہ صوبے اپنا حق مانگتے ہیں، ٹھیک ہے، اور مرکز وہ پیسہ اس سے لیا جاتا ہے، لیکن مرکز کی آمدنی اس طرح کی نہیں ہے، ٹھیک ہے، اور صوبے بہت سارا شیئر لے کر چلے جاتے ہیں، جس سے نقصان مرکز کو ہوتا ہے، کیونکہ قرضہ پاکستان کے اوپر ہے، قرضہ پنجاب کے اوپر نہیں ہے یا قرضہ سندھ کے اوپر نہیں ہے۔ جو قومی قرضہ ہے نا، جو پوری قوم نے دینا ہے، وہ آپ کا سینٹر میں ہے، اور یہ ایک بہت بڑی رکاوٹ ہے۔ میرا یہ اوپینین ہمیشہ سے رہا کہ ملک کی بات ہوگی تو پاکستان ترقی کرے گا، یہاں پر صوبوں کی بات ہوتی ہے، اور اس کی ایک وجہ بھی تھی، اس کی ایک سیاسی وجہ بھی ہے۔ میں یہ بات کر کے آپ سے اجازت چاہوں گا، وہ وجہ یہ ہے کہ پیپلز پارٹی پورے ملک کی جماعت نہیں بن سکی اور اپنی نمائندگی کھو بیٹھی، نون لیگ پورے ملک کی جماعت نہیں بن سکی، نمائندگی کھو بیٹھی، ان کے پاس کبھی بھی ریپریزنٹیشن پورے ملک میں نہیں تھی۔ تو ان تمام وڈیروں نے اور ان تمام چودھریوں نے فیصلہ کیا کیوں نہ ہم اپنی اپنی ریاست بنا لیں۔ پنجاب نون کا ہمیشہ سے وہ چاہتے رہے کہ یہ ہمارا گڑھ ہے، ایک ریاست انہوں نے بنانے کی کوشش کی، اور سندھ کے اندر بھی یہ حالات رہے، لیکن پاکستان تحریک انصاف نے آ کر اس جمود کو توڑا ہے اور وہ پورے ملک کی نمائندگی کر رہی ہے۔ پنجاب کے اندر یہ فارم 47 نہ ہوتا تو میں دیکھتا ہوں کہ کس طرح ان کی حکومت بنتی، مرکز میں بھی، پنجاب کے اندر بھی اور دیگر صوبوں میں بھی۔ یہ جوڑ توڑ کا کھیل ہے، کبھی آپ اس پارٹی میں ہیں، کل کو آپ کسی دوسری جماعت میں ہوں گے۔ جو نگران تھے آج وہ ملک کو چلا رہے ہیں، اور یہ بھی پہلی دفعہ پاکستان کی تاریخ میں ہوا کہ نگرانوں نے پہلے نگران حکومتوں میں اپنا کام کیا اور پھر اس کے بعد ملک کی بڑی بڑی کرسیوں پر بیٹھ گئے۔ یہ فیصل والا جیسے لوگ کس کی نمائندگی کرتے ہیں؟ یہ پاکستان کی نمائندگی نہیں کرتے۔ ویورز، یہ شو تھا آج کا ہمارا، بات بہت دور نکل گئی۔ اس پر ضرور کمنٹ بھیجیے گا کہ پاکستان یا 18ویں ترمیم، اس کے اوپر ضرور آپ نے اپنے کمنٹس بھیجنے۔ اجازت دیجیے، اللہ نے